जब इस दुनिया में आकर तुम किसी चीज के बारे में सोचते हो या किसी शख्स का मुसलसल आप ख्याल करते हो, उसके बारे में सोचते रहते हो, तो ये कुदरत उस पर रिएक्ट करेगी, ये यूनिवर्स उस पर रिएक्ट करेगी। वो रिएक्ट क्या करेगी कि वो उस चीज को या उस शख्स को तुम्हारे करीब लाने की कोशिश करेगी, तुम्हें मौका देगी। अगर तुम्हारे अंदर एबिलिटी हुई तुम हासिल कर सकते हो, कुदरत अपना काम करेगी। इस यूनिवर्स के अंदर जो लॉ मौजूद है उस लॉ के मुताबिक वो चीज आपके करीब आना शुरू हो जाएगी। याद रखना, आपकी सोच, आपके ख्यालात एक बहुत बड़ी ताकत है। जो बंदा अपने सोच और ख्यालात को सही तरीके से इस्तेमाल करता है ना, वो जिंदगी की सीढ़ी को आसान बना लेता है, बड़ी अच्छी जिंदगी गुजारता है। बल्कि यूं कहना मुहाल नहीं होगा कि अगर आपको मैं बोलूं ना कि आपकी सोच आपकी तकदीर का फैसला करती है, आपकी सोच आपकी किस्मत के दरवाजे का फैसला करती है। आपकी किस्मत का दरवाजा बंद रहना या खुला है, ये आपकी सोच पे डिपेंड करता है। इंसान को वैसी ही जिंदगी मिलेगी जैसी उसकी सोच होगी। इंसान को जिंदगी में वही कुछ मिलेगा जैसा वो सोचेगा। इसलिए दाना कहते हैं ना कि अच्छा सोचो, अच्छा सोचने वाले के साथ अच्छा होता है। अपनी जुबान से अच्छे अल्फाज निकालो, अच्छे अल्फाज बोलने से तुम्हारे साथ भी अच्छा होगा। अच्छा करो, अच्छा अमल करने वाले के साथ अच्छा होता है। कर भला सो हो भला, अंत भले का भला। तो अल्लाह ताला की जात ने एक पूरा यूनिवर्सल सिस्टम बनाया हुआ है। उन तमाम यूनिवर्सल सिस्टम को ऐसे समझ ले कि ये हर जानिब एक एनर्जी है, एक वेव्स का जाल बिछा हुआ है। आपका दिमाग एक रेडियो स्टेशन की तरह काम करता है, यानी वो वहां से एक रिसीवर की तरह काम करता है। वहां से वो तमाम चीजों को पिक करता है और आपकी जात तक वो पहुंचाता है। इंसान और ये कायनात बड़े गहरे और जुड़े हुए हैं। तो जिस शख्स के बारे में आप मुसलसल सोचते हो ना, वो शख्स कुदरत आपके करीब लेके आएगी। आज की वीडियो में हम इसी चीज की डेप्थ में उतरने वाले हैं कि ये कैसे होता है। हर हम घर में बैठ के जिस चीज को सोच रहे हैं, आप अपने कमरे में बैठ के, अपने बेड पे बैठ के, कहीं पर बैठ के किसी शख्स के मुतालिक सोचते हो, किसी शय के मुतालिक सोचते हो, तो इस यूनिवर्स को कैसे पता चल जाता है, इस कुदरत को कैसे पता चल जाता है, हमारे इर्द गिर्द जो एनवायरनमेंट है वो कैसे मुतासिर हो जाता है, उस तरीके की चीजें हमारी जिंदगी में कैसे होना शुरू हो जाती हैं। इसी चीज को आज हम समझने की कोशिश करेंगे। इसको 3 स्टेप्स में हमने समझना है। नंबर 1 तो ये इंसान और कायनात को समझना है। याद रखना, इंसान और कायनात एक जैसे हैं। वो कैसे, आगे चल के वीडियो में आपको बताता हूं। नंबर 2, आपने ये समझना है कि आपकी जात के अंदर से जो एनर्जीज निकलती हैं वो रिएक्ट कैसे कर रही हैं। ये बहुत ही जरूरी चीज है, क्योंकि ये एनर्जी अगर आप समझ गए तो आपको इस बात की भी समझ आ जाएगी कि किस तरीके से ये कनेक्शन बहाल होगा। कुदरत वो चीज आपके करीब लाने की कोशिश करती है। ये 2 चीजें पहले समझ लो, उसके बाद आपको ऑटोमेटिकली समझ आ जाएगी कि कैसे वो शख्स कुदरत आपके करीब लाती है। नंबर 1 ये चीज, इंसान और कायनात सिमिलर है। मैंने ये आपसे बात की है। कैसे, जरा गौर करो, आप अपनी जात पर गौर करो, कायनात पर गौर करो। इस कायनात में आपको क्या नजर आता है? इस कायनात में आपको सबसे पहले एक बहुत बड़ा आसमान नजर आता है। ऐसा ही है ना, आप ऊपर देखते हो एक बहुत वसी और अरीज आपको आसमान नजर आता है। आपकी जात के अंदर भी बुलंदी मौजूद है ना, आपकी जात के अंदर सोल मौजूद है, आपकी जात के अंदर रूहानियत मौजूद है, वो उस बुलंदी की तरफ इशारा करती है। आपकी जात के अंदर भी वो रूह मौजूद है जो इस जहान की कैदी नहीं है, बल्कि वो बुलंद है, वो परवाज कर सकती है। बेशक आप जो है ना वो आलमे नासूद के अंधेरे में कैद हो, आप नफ्स के जाल में कैद हो, लेकिन आपकी रूह कैद नहीं है। सूरह ज़ुमर में अल्लाह फरमाता है वो तुम्हारे जिस्म को रात को छोड़ जाती है, मैं उसे कब्ज कर लेता हूं। जाने किधर जाती है? अल्लाह ताला के पास, जात के पास चली जाती है, किसी और सोल के पास चली जाती है। तो अल्लाह ताला की जात बेहतर जानती है, लेकिन आपकी जात के अंदर भी वो बुलंदी मौजूद है। उसके बाद आपको इस कायनात में क्या नजर आता है? इस कायनात में आपको जमीन नजर आती है, बहुत बड़ी चीज़ है ना आसमान। उसके बाद एक बहुत बड़ी चीज़ आपको ज़मीन नज़र आती है, पस्ती नज़र आती है। तो आपकी ज़ात के अंदर खाली रूह मौजूद तो नहीं है ना, आपकी ज़ात के अंदर खाली रूहानियत मौजूद तो नहीं है, आपकी ज़ात के अंदर नफ्स भी मौजूद है, आपकी ज़ात के अंदर शर शैतान भी मौजूद है। तो इस कायनात में भी आपको आसमान नज़र आया, आपकी ज़ात के अंदर भी आसमान मौजूद है। इस कायनात में आपको ज़मीन नज़र आई, पस्ती नज़र आई, आपकी ज़ात के अंदर भी ज़मीन और पस्ती मौजूद है। उसके अलावा आप अगर गौर करो, इस जहान में आपको हर जानिब दरिया, नहरें, नदियाँ, नाले, पहाड़, इस तरह की चीज़ें नज़र आती हैं ना, बह रहे हैं, जो लगातार बह रहे हैं। तो आपकी ज़ात के अंदर क्या बह रहा है? जिस तरह इस कायनात में हवाएं चल रही हैं, दरिया बह रहे हैं, समुंदर बह रहे हैं, इसी तरीके से इंसान की ज़ात के अंदर भी दरिया बह रहे हैं, इंसान की ज़ात के अंदर भी समुंदर मौजूद है, इंसान की ज़ात के अंदर भी हवाएं चल रही हैं। वो कौन सी हैं? आपकी सोचें, आपके ख्यालात। जैसे इस कायनात में लगातार हवाएं चलती जाती है, दरिया बहते जाते हैं ना, इंसान की ज़ात के अंदर ख्यालात और सोचों का समुंदर लगातार चलता जा रहा है, लगातार बहता जा रहा है। उसके अलावा आपको इस कायनात में क्या नज़र आता है? आपको इस कायनात में रोशनी नज़र आती है, आपको इस कायनात में अंधेरा नज़र आता है। आपकी ज़ात के अंदर भी रोशनी और अंधेरा
دونوں موجود ہیں. آپ کی ذات کے اندر لائٹ بھی موجود ہے یعنی روح کی شکل میں, آپ کی ذات کے اندر اندھیرا بھی موجود ہے شیطان کی شکل میں, شر کی شکل میں. آپ کی ذات کے اندر شیطان بھی رہتا ہے, آپ کی ذات کے اندر فرشتہ بھی رہتا ہے, آپ کی ذات کے اندر سول بھی رہتی ہے, آپ کی ذات کے اندر نفس بھی رہتا ہے. نبی پاک تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ شیطان تمہاری خون میں جو ہے نا وہ لہو کی جگہ بھاگتا ہے آپ کے جسم کے اندر شیطان. اس قدر آپ کی ذات کے اندر ایک خالی پن اور اندھیرا بھی موجود ہے. اس کائنات میں آپ کو خالی پن نظر آتا ہے نا, تو آپ کی ذات کے اندر بھی خالی پن موجود ہے. آپ جب سانس کو اندر لیتے ہیں, اندر لے کے روکتے ہیں, روک کے چیک کریں, آنکھیں بند کر کے, آپ کو ایک سناٹا نظر آئے گا اپنی ذات کے اندر بھی. اتنی گہری خاموشی آپ کی ذات کے اندر بھی موجود ہے. اس کائنات کے اندر آپ کو اور کیا نظر آتا ہے؟ اس کائنات کے اندر آپ کو پازیٹیو اور نیگیٹو انرجی نظر آتی ہے. انسان کی ذات کے اندر سے بھی پازیٹیو اور نیگیٹو انرجیز خارج ہوتی ہیں. انسان کے خیالات اور سوچیں بھی یا پازیٹیو ہوتی ہیں یا نیگیٹو ہوتی ہیں. تو کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اس کائنات میں بھی ہو اور آپ کی ذات میں بھی نہ ہو. ابن العربی تو یہاں تک فرماتے ہیں انسان اور کائنات دونوں آئینہ ہیں. یہ کائنات جو ہے ایک بہت بڑا آئینہ ہے اور انسان ایک چھوٹی کائنات اور ایک چھوٹا آئینہ ہے. ان دونوں میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے ظہور پذیر ہونا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات جب بھی نظر آئے گی یا آپ کو کائنات کے اندر نظر آئے گا یا آپ کو آپ کی ذات کے اندر نظر آئے گا. اللہ فرماتے ہیں نا دن کے آنے جانے میں, رات کے بدلنے میں اللہ تعالیٰ کی ذات کی نشانیاں موجود ہیں. اسی طریقے سے اللہ فرماتا ہے تمہاری ذات کے اندر بھی میں اپنے نشان کو ظاہر کرتا ہوں. تو اس کائنات کا اور آپ کا ایک مضبوط رشتہ ہے, بہت گہرا رشتہ ہے. آپ اور یہ دونوں جدا نہیں ہو, یہ یاد رکھنا, ٹھیک ہے؟ جب کبھی بھی آپ کوئی سوچ سوچتے ہو, میری بات کو ذرا غور سے سننا, آپ کسی شخص کے بارے میں سوچتے ہو, وہ سوچ کیا کرتی ہے؟ وہ سوچ ایک انرجی ڈیولپ کرتی ہے. یعنی جب آپ سوچتے ہو نا, اس کے اندر سے ایک انرجی خارج ہوتی ہے. وہ انرجی آپ کی ذات کے اندر بھی اترتی ہے اور اس کائنات کو بھی میسج جاتا ہے. وہ جو انرجی باہر جا رہی ہے نا, وہ اس کائنات کو سپریڈ کر رہی ہے. یعنی کائنات اس کو ریسیو کرتی ہے. اس کو ریسیو کرنے کے بعد پھر کائنات کرے گی کیا؟ کائنات آپ کے درمیان ایک ٹیلی پیتھک کنیکشن بحال کرتی ہے. ٹیلی پیتھک کا تو لوگ آرٹ بھی سیکھتے ہیں نا, جس کے ذریعے دماغ کے ذریعے خالی میسیجنگ کر کے ایک دوسرے کے ساتھ بات کر لینا, ود آؤٹ کسی انسٹرومنٹ آپ کمیونیکیشن کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ٹیلی پیتھی کے ذریعے. تو یہ کائنات کی اس انرجی کی وجہ ہی سے ہوتا ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ کائنات جب اس میسج کو ریسیو کرے گی, سملر انرجی جو اس کائنات کے اندر موجود ہوگی نا, یہ انرجی کا بھنڈار ہے نا کائنات, آپ کی ذات بھی انرجی کا بھنڈار ہے. تو آپ کی ذات نے ایک انرجی دی اس یونیورس کو, وہ والی انرجی جو آپ کی ذات کے اندر سے نکلی, چاہے وہ پازیٹیو ہے چاہے وہ نیگیٹو ہے, سملر انرجی کائنات آپ کی جانب اٹریکٹ کرے گی. یعنی یہ بالکل ایسے جیسے ایک تار جڑتی ہے نا, آپ کی ذات سے نکلنے والی سوچ اس کائنات کی سوچ کے ساتھ جا کے ملے گی. یاد رکھنا کائنات کے اندر بھی ذہانت موجود ہے, کائنات کے اندر انٹیلیجنس موجود ہے جیسے آپ کی ذات کے اندر موجود ہے. بالکل ایک جیسے ہو آپ. تو وہ والی جو انرجی ہے جب کائنات ریسیو کرے گی تو اسی انرجی کو کائنات آپ کی جانب دھکیلنا شروع کر دے گی. یعنی اس یونیورس کے اندر جو سسٹم اللہ تعالیٰ کی ذات کا چل رہا ہے نا, جسے لا آف اٹریکشن کہتے ہیں, وہ آپ کی ذات کو پڑھ جائے گا, وہ آپ کی ذات کو سمجھ جائے گا, اور جس شخص کے بارے میں آپ سوچو گے اسی طریقے کے شخص کو وہ میسج پہنچائے گا. یعنی آپ کے دماغ سے نکلنے والی جو سوچ ہے وہ ایسی ایک انرجی کی صورت میں خارج ہوگی جو اس کائنات کو ریسیو ہوگی, اور کائنات اگلے بندے تک اس میسج کو پہنچائے گی. اور آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی ذات اس طریقے سے آسانیاں بھی پیدا کرے گی, آپ کو موقع ملے گا, اس طریقے کی انرجی کھینچی آپ کے پاس چلی آئے گی. یعنی انسان کی ذات بالکل ایسے ہے جیسے ایک ریڈیو ایکٹیویٹی کوئی ہو, وہ جو ایک مقناطیسی طاقت انسان ہے جو اپنی جانب چیزوں کو کھینچ رہا ہے. کس چیز سے؟ اپنی سوچ کی طاقت سے. تو جو بندہ اپنی سوچ کی طاقت سے ان چیزوں کو اٹریکٹ کرنا جانتا ہے نا, وہ زندگی میں ہر شے کو حاصل کر لیتا ہے. یہ یاد رکھنا. تو جب کبھی بھی آپ کسی شخص کے بارے میں سوچتے ہو, لگاتار سوچتے ہو نا, تو یہ سوچ اگلے بندے پہ بھی ایفیکٹ ڈالتی ہے, اس شخص کو کائنات آپ کے قریب کرتی ہے. یہ یہاں ایسا کہنا ہے کہ یہ سسٹم بنایا ہوا اللہ تعالیٰ کی ذات کا, اس کو آپ کے قریب کرے گا. آج کے لیے اتنے, جزاک اللہ خیر.